बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर इनाम। इस वीडियो में बात करेंगे कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एक नया मिशन दिया गया है कुछ लोगों को, और उन लोगों ने उस मिशन पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया है। वो क्या मिशन है और क्यों दिया गया है, इसके ऊपर बात करेंगे। और साथ ही साथ जो नून लीग से शीन लीग निकल रही थी, उसको आज एक दफ़ा फिर निकलते हुए देखा गया है। कुछ सबूत सामने आए हैं, वो आपके सामने रखेंगे। ये कोई हवाई बातें नहीं हैं, या अक्सर लोग जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के पेड जर्नलिस्ट हैं वो ये भी कह रहे हैं कि ये ख्वाहिशात हैं कुछ लोगों की कि नून में से शीन निकल जाए। लेकिन ये तो अब वाजे हो चुके हैं। आज भी एक सबूत सामने आया है, उसके ऊपर बात करेंगे। और साथ साथ पीडीएम की मुख्तलिफ जमातों में जो दूरियां बढ़ रही हैं, गिले शिकवे बढ़ रहे हैं, ये भी अब मज़ीद बढ़ेंगे, आगे जाएंगे, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और सबसे आखिर में देखेंगे कि जो हमारे औरत मार्च के नाम पर पाकिस्तान में फहाशी और यानी गंदगी और ग़िलाज़त फैलाने का जो एक नया अभी 3-4 साल हुए हैं ड्रामा किया जा रहा है गैर मुल्की फ़ंडिंग के ऊपर। औरत के हकूक़ जितने इस्लाम ने दिए हैं, जितने ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिए हैं, उससे किसी को इनकार नहीं है। औरत जो है वो हमारे माशरे का हुस्न है। माँओं, बहनों, बेटियों की सूरत में, बीवियों की सूरत में हम उनकी इज़्ज़त करते हैं। लेकिन अगर उनके नाम पर अपना एजेंडा लाया जाए, अपनी चीज़ें सामने लाई जाएँ, तो उनको एक्सपोज़ करना भी हम अपने ऊपर वाजिब समझते हैं। औरत मार्च की 36 आंटियों के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म कराची की एक अदालत ने दिया है, उसको भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले, अगर आपने नोटिस किया हो, आप में से बहुत सारों ने नोटिस भी किया होगा, नहीं किया तो अभी आप करेंगे, कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जब से थोड़ी सी मोहब्बत की गई है पीपल्स पार्टी के साथ, आसिफ अली ज़रदारी के साथ, और जिस तरीके से यानी बाप का साया, बाप का हाथ उनके ऊपर रखा गया है, तो अब कुछ लोगों को ये मिशन दिया गया है कि वो एक नया नैरेटिव बनाए मीडिया के अंदर कि इमरान खान को पीपल्स पार्टी के साथ इल्हाक कर लेना चाहिए। इमरान खान को पीपल्स पार्टी को एनआरओ दे देना चाहिए। अगर मरीम नवाज़ को नहीं देना ना दें, नून लीग को नहीं देना ना दें, लेकिन पीपल्स पार्टी को एनआरओ दे दें, पीपल्स पार्टी के साथ हाथ मिला लें। पीपल्स पार्टी को हीरो बनाकर अब पेश करना शुरू कर दिया गया है। आप महसूस करेंगे ट्विटर के ऊपर भी और यूट्यूब के ऊपर भी और टीवी प्राइम टाइम शोज़ के अंदर भी कि बड़े बड़े सहाफ़ी अब आपको पीपल्स पार्टी की खूबियाँ गिनवाते नज़र आएंगे। वो आपको आसिफ अली ज़रदारी को फ़रिश्ता बनाकर पाकिस्तानी सियासत का पेश करते नज़र आएंगे। और इमरान खान के ऊपर अब ये प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है, जो कि शुरू हो चुका है इस्लामाबाद के अंदर, कि आप पीपल्स पार्टी के साथ एक पेज पर आ जाएं, पीपल्स पार्टी के साथ नरमी बरतें। लेकिन इमरान खान साहब का वही जो स्टाइल है, इंतहाई सादा और मुदल्लल अंदाज में उन्होंने चिट्टा नंगा नो कर दिया है। उनकी तरफ से नो है। लेकिन जो इदारे किसी को भाई, किसी को भतीजा, किसी को भतीजी, किसी को बेटी बनाने के आदी बन चुके हैं, उनके नज़दीक पीपल्स पार्टी को अब स्पेस देनी चाहिए। और पीपल्स पार्टी को स्पेस दिलवाने के लिए इस तरह की बातें अब शहर इक़्तिदार में शुरू करवाई गई हैं। देखिए ये कहाँ तक पहुँचती हैं। इसके अलावा आज हमज़ा शहबाज की मुलाकात हुई है कोट लखपत जेल में। शहबाज शरीफ के साथ एक तवील मुलाकात थी, और इस मुलाकात में शहबाज शरीफ ने, जो शीन लीग के बानी हैं, उन्होंने कहा है कि आपने नून लीग यानी नवाज़ लीग के बयानिए के ऊपर बैठकर यूसुफ रज़ा गिलानी, बिलावल भुट्टो या आसिफ अली ज़रदारी को गाली नहीं देनी। आपने इसके ऊपर बात ही नहीं करनी। यूसुफ रज़ा गिलानी ने जो किया है, ये मरीम नवाज़ जाने, यूसुफ रज़ा गिलानी जाने, नवाज़ शरीफ जाने, आसिफ ज़रदारी, मौलाना फजल रहमान जाने। तुमने बेटा उसी तरह गेट नंबर 4 पर खुशू खुजू के साथ जिस तरह लेटे रहने की हमारी तारीख़ है, उसी तरह लेटे रहना है। तुमने इधर उधर किसी तरफ नहीं देखना। तो ये देख लें कि आप नून लीग का नैरेटिव ये है कि उन्होंने, पूरी जमात ने, मरीम नवाज़ ने भी और उनके जितने वफ़ादार मुलाजिम हैं, सब ने यूसुफ रज़ा गिलानी को सिलेक्टेड कह दिया है। लेकिन हमज़ा शहबाज की तरफ से कोई बयान आपको नज़र नहीं आएगा, क्योंकि शीन लीग अपने पुराने स्टांस पर जनरल बाजवा को भाई बनाए हुए है। और फ़ौज के अंदर भी शहबाज शरीफ के लिए अभी तक वही मोहब्बत कायम है जो पहले थी, और भतीजी के लिए भी वही मोहब्बत कायम है। इसलिए
آپ کو نون لیگ سے شین لیگ کا موقف اب علیحدہ نظر آ رہا ہے، اور پوری جو ہے وہ امید کی جا رہی ہے کہ شین لیگ جلد اپنے وجود میں آ جائے گی۔ اب پی ڈی ایم کی دوریاں آپ سب نے دیکھ لی ہیں، کس طریقے سے ایک دوسرے کو خراب کیا جا رہا ہے، ایک دوسرے کے خلاف فکر بازی کی جا رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پیپلز پارٹی دفن ہو گئی ہے یوسف رضا گیلانی کے اس عمل سے، اور چودھری منظور جو سینئر رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے، انہوں نے کہا ہے، انہوں نے شٹ اپ کال دی ہے رانا ثناء اللہ کو کہ آپ کس طریقے سے ہماری پارٹی کے جو انٹرنل معاملات ہیں اس میں دخل اندازی کر سکتے ہیں، اور آپ ہمیں یہ بتائیں گے کہ ہماری پارٹی دفن ہو گئی ہے۔ لہٰذا یہ جو اب لڑائی ہوئی ہے اس میں آپ کے لیے اور میرے لیے بڑی بہتری ہو جائے گی۔ ہمیں یہ جو اب ایک دوسرے کو اب دکھائیں گے چہرہ اپنا صحیح طریقے سے، یعنی وہ اگر میں یا آپ بات کرتے ہیں تو ہمیں تو پھر کہا جاتا ہے نا کہ یہ بدتمیز ہیں، یہ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، یہ پرانی باتیں سامنے لے کر آتے ہیں، یہ ایک سلیکٹڈ بیانیہ لے کر آتے ہیں۔ لیکن اب جب مریم نواز نے بلاول بھٹو کو باپ کا تانا دیا تو آپ نے وہ ٹویٹ دیکھی ہوگی شرجیل انعام میمن کی جو سینئر رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے، انہوں نے بھی مریم نواز کو کوٹ اینڈ کوٹ کر کے کہا ہے کہ آپ کے جو باپ صاحب ہیں وہ بھی باپ کی اجازت سے باہر گئے تھے، یہ بیک وقت ایک دوسرے کو بھی خراب کریں گے اور اپنے ان چاہنے والوں کو جنہوں نے ان کو باپ بیٹی بہن بھائی پتہ نہیں کیا کیا بنا کے باہر بھیجا تھا ان کو بھی یہ خراب کریں گے کہ وہ جو بھاگ گیا ہے انقلابیہ گوال منڈیلا، وہ کس طریقے سے بھاگا ہے، کس طریقے سے منت ترلا کر کے اس کو بھگایا گیا ہے، یہ چیزیں بھی اب اس طرح سامنے آ جائیں گی۔ ان کی لڑائی میں ہمارے لیے آپ کے لیے بھی کچھ نشانیاں یہ چھوڑ جائیں گے، یہ دوریاں مزید بڑھیں گی، مزید گلے شکوے ہوں گے، یہ اکٹھے رہ نہیں سکتے، ایک فطری چیز ہے۔ یعنی پیپلز پارٹی نے اپنی سیاست دیکھنی ہے، نون لیگ نے اپنی سیاست دیکھنی ہے، مولانا فضل الرحمان نے اپنے حلوہ جات اور اپنے جو چیزیں ہیں وہ ساری دیکھنی ہیں، تو یہ ساری یہ چیزیں اکٹھے مل کے کبھی رہ ہی نہیں سکتی تھیں۔ لہٰذا اب یہ جوں ایک دوسرے سے دور ہوں گے، پاکستانی سیاست کے لیے اتنی ہی بہتری ہمیں نظر آئے گی۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں عورت مارچ کی، جو 36 آنٹیز ہیں طلاق یافتہ، صدیق جان اکثر یہ کہتے ہیں کہ طلاق یافتہ یہ آنٹیز ہیں، اور اٹ از ٹرو، یہ حقیقت ہے کہ یہ ساری جو عورتیں ہیں ان کے اپنے گھر تو برباد ہو چکے ہیں، اپنی یہ پتہ نہیں کتنی دفعہ طلاقیں لے چکی ہیں، اور اب یہ چاہتی ہیں کہ پاکستان کی ہر بیٹی ان کی طرح انتہائی غلیظ نعرے مختلف پلے کارڈز پہ لکھے، باہر روڈ پر آئے اور ان کی ہاں میں ہاں ملائے۔ اب سوال یہاں یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ شفا یوسف زئی جو ہم نیوز پر اینکر ہیں صبح کے پروگرام میں، یوٹیوب پہ اپنا پروگرام بھی کرتی ہیں اور بڑی پرو پاکستان خاتون ہیں، محب وطن خاتون ہیں، بڑی پڑھی لکھی خاتون ہیں، ان کے بارے میں اسد طور نے جو ان کو یوتھنی کہا ہے اور بہت سارے الفاظ استعمال کیے ہیں، پورا جو ہے وہ شو ان کے خلاف کر دی ہے۔ تو یہ 36 آنٹیز اور 12 وہ خواتین اینکرز جن کو اظہر مشوانی کے اور ارسلان خالد نے جب کاؤنٹر چیک کیا، جب فیکٹس سامنے رکھے ان کی غلط بیانیوں پر، تو ان کو لگتا تھا یہ ہراسمنٹ ہے، لیکن اب اسد طور کی گالیاں ان کو ہراسمنٹ نہیں لگتیں، اور اسد طور کی جو نئی مالکن ہیں عنبر شمسی صاحبہ، ان کی طرف سے بھی کوئی چیز سامنے نہیں آئی کہ یہ آپ نے غلط کیا ہے، خاتون کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا۔ تو یہ جو طلاق یافتہ 36 آنٹیز ہیں عورت مارچ کی، ان کا مقصد غلاظت ہے، ان کا مقصد فوج کے خلاف، ISI کے خلاف، آپ کے خلاف، میرے خلاف، جو بھی محب وطن ہے اس کے خلاف گند بکنا ان کا ایجنڈا ہے، اور اس ایجنڈے کے یہ پیسے لیتی ہیں باہر سے۔